बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। सबसे अहम खबर, बड़ी खबर, आपने ऑडियो लीक्स का तो सुना होगा। कभी ऑडियो लीक्स हो रही हैं, कभी वीडियो लीक्स हो रही हैं, कभी फलां की हो गई, कभी फलां ऑडियो लीक हो गई। और इस ऑडियो वीडियो लीक्स में अब तक कोई भी नहीं बच सका, ना ही कोई सियासतदान बचा और ना ही जजेस बचे और ना ही सहाफ़ी बचे। बहुत ज़्यादा हो रही हैं, लेकिन एक ऑडियो लीक ऐसी होने वाली है जो कि लर्जा देगी, बल्कि कांपें टांगने लगेंगी और भी कुछ होने वाला है। तो बहरहाल तैयार रहिएगा उस ऑडियो लीक के लिए। उसका एक जुमला उड़ता उड़ता मुझ तक पहुंचा है, मैंने खुद नहीं सुना, लेकिन सुनने वाले ने मुझे सुनाया है। तो वो ये है कि मरीम साहिबा को मेरा पैगाम दें कि मरीम साहिबा को मेरा पैगाम दें कि मेरा ज़्यादा जिक्र ना किया करें, मुझे ज़्यादा सपोर्ट ना करें, वरना मैं कंट्रोवर्शियल हो जाऊंगा और मामला ख़राब हो जाएगा। ऐलान ख़त्म हुआ, लेकिन ये अभी आने वाली है और देखते हैं कि इसके आने के बाद क्या होता है। बड़ी ही सेंसिटिव, बहुत ही सेंसिटिव और सोच समझ के सोचा जा रहा है। किसी के पास तो पहुंच गई है, ये वीडियो ऑडियो पहुंच गई है किसी ना किसी के पास, और जाहिर है वहाँ पे सुनी भी गई है, और सुनने के बाद ही ये सब कुछ मैं आपको बता रहा हूँ। एक जुमला मुझ तक पहुँचाया गया है, इससे ज़्यादा नहीं। तो बहरहाल अब आते हैं जी मौजूदा सूरत हाल, इसकी भी डिटेल्स आपको बताता हूँ कि मज़ीद डिटेल्स भी आपको बताऊंगा। और इस वक्त सबसे अहम तरीन क्वेश्चन ये चल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ टकराना चाहते हैं हुक्मरान इत्तेहाद, मुस्लिम लीग नवाज, वफाकी काबीना, पार्लिमान, ये सब के सब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस एजाज उल हसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, इनसे टकराना चाहते हैं, इनके खिलाफ रेफरेंस भेजना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट के साथ टकराव चाहते हैं। तो इस टकराव में, इस सारे टकराव में जो हमारे आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, वो किसका साथ देंगे, DGISI किसके साथ खड़े होंगे, और ये अहम तरीन क्वेश्चन है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सपोर्ट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कौन बेल आउट करेगा अगर उन पे इस तरह की यलगार होती है। तो ये सारे सवालों के जवाबात इंशाल्लाह आपको दूंगा, इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे दूंगा। लेकिन स्टार्ट लेते हैं जी प्रोसेस। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद का प्रोसेस जो है वो शुरू हो चुका है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मैदान में आ गया है, और शेड्यूल जो जारी किया गया है उसके मुताबिक 14 मई को इलेक्शन होंगे, और इसमें 10 अप्रैल तक तारीख मुकर्रर की गई है अपीलें जमा करवाने की, और 17 अप्रैल तक अपीलें निपटा दी जाएंगी, और नज़रसानी शुदा फहरिस्त 18 अप्रैल तक जारी कर दी जाएगी। 19 अप्रैल को कागजात वापस लिए जा सकेंगे, और 20 अप्रैल को इंतखाबी निशान अलॉट करके तमाम का तमाम उम्मीदवारों के हल्के लॉक कर दिए जाएंगे और हतमी फहरिस्त आ जाएगी 20 अप्रैल को। इसीलिए ये प्रोसेस चलता रहेगा, और उसके बाद ईद आ जाएगी, 3-4 छुट्टियां आ जाएंगी। इसीलिए इमरान खान साहब ने ये कहा है कि वो ईद के बाद अपनी इलेक्शन कैंपेन का शुरू करेंगे, यानी तकरीबन वो कोई एक उनको मिल जाएंगे 14 दिन मई के और कोई 5-7 दिन अप्रैल के। तो 20-21 दिन वो अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे, और पूरे पंजाब में उनकी इलेक्शन कैंपेन होगी। इसी तरीके से टिकटों की भी तकसीम जो है वो आज से शुरू हो जाएगी, और टिकटें भी तकसीम होना शुरू हो जाएंगी, और तकरीबन 14-15 तारीख तक वो टिकटों को फाइनल कर लेंगे। ये तमाम सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज, पीपल्स पार्टी भी ज़ोर शोर से अमल शुरू कर चुकी है, और वो भी अपने उम्मीदवारों को हतमी शक्ल दे रही है। अब आते हैं सबसे पहले तो इस बात पे कि क्या ये रेफरेंस फाइल करेंगे। नंबर 1, रेफरेंस फाइल करेंगे, उस रेफरेंस का होगा क्या। लेकिन उससे ज़्यादा मुझे ख़तरा लग रहा है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ख़तरा नहीं है, जस्टिस एजाज उल हसन साहब को नहीं है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को नहीं है। मुझे सबसे ज़्यादा ख़तरा लग रहा है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का, और कि उन पे मुसीबत आ सकती है, क्योंकि वो एक संगीन गलती कर बैठे हैं, और उस संगीन गलती का एहसास उनको हुआ है या नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काफ़ी उसको संजीदगी से लिया जा रहा है। उसकी रीज़न ये है कि जब तक तो वो मुख्तलिफ कर रहे अपने इवेंट करते रहते थे, और इंटरनली खतूत लिखे जाते थे, रजिस्ट्रार को बुला लेते थे, रजिस्ट्रार को बुला लिया, उनसे कुछ बात लिया, ओपन कोर्ट में बात कर ली, कॉज लिस्ट के बारे में बात कर ली, इंतज़ामी उमूर के बारे में बात ली, बेंच की तब्दीली के बारे में, वो तो विद इन सुप्रीम कोर्ट में ही हो रहा था, उसी सिस्टम के अंदर ही हो रहा था, और कोई इशू नहीं था। लेकिन इशू तो था, लेकिन उसको इग्नोर किया जा रहा था। लेकिन दूसरा एक काम वो कर बैठे हैं, वो बहुत ही गलत हुआ है, और वो है कि जो उन्होंने खत लिखा, पहले तो एक ऑर्डर पास किया जिसको 6 रुकनी लार्जर बेंच ने गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया।
غیر آئینی غیر قانونی بہت سخت وہ نوٹ ہے جو کہ جسٹس امین الدین صاحب اور جسٹس قاضی فائز صاحب نے ایک آرڈر پاس کیا تھا، اس کو جو سیٹ اسائڈ کیا گیا ہے اس بات کافی سخت فیصلہ لکھا گیا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ تھا، لیکن اس میں یہ جو جسٹس قاضی فائز صاحب نے کوڈ آف کنڈکٹ کی وہ خلاف ورزی کر بیٹھے ہیں، اور وہ اس طریقے سے کہ وہ انہوں نے سیکرٹری کابینہ کو خط لکھ دیا اور سارا چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بائی پاس کیا، پورے انسٹیٹیوشن کو بائی پاس کرتے ڈائریکٹ انہوں نے سیکرٹری کابینہ کو خط لکھ دیا۔ سیکرٹری کابینہ نے وہ خط پرائم منسٹر صاحب کے آگے رکھا اور وفاقی کابینہ نے اس کی بنیاد پہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو OST بنا دیا، اور اس طریقے سے وہ اس رات جو ہے وہ کافی حالات خراب ہو گئے، اور یہ سارا کچھ کیا گیا۔ اور جسٹس قاضی فائز صاحب خط کو بنیاد بنایا کابینہ نے اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے۔ جب یہ کام ہوا، کیونکہ اس سے پہلے ہوا یہ تھا کہ جمعے تک جب سارے، کیونکہ پاکستان بار کونسل نے انٹروین کیا، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، چودھری اعتزاز احسن صاحب، حامد خان صاحب، سردار لطیف خان کھوسر صاحب، کافی سینئر قیادت جو ہے وہ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ کی تھی کہ جو ان ہاؤس معاملات ہیں ان کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے۔ پھر سینئر وکلا نے جج صاحبان سے بھی رابطے کیے تھے، تو وہ ایک ایفرٹ ہوئی، اس ایفرٹ کے نتیجے میں جمعے کو جب چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے کیس کی ہیئرنگ کمپلیٹ کی، سماعت مکمل کی، اور اس کے بعد انہوں نے 3 دن کا وقفہ دیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ منڈے کو انشاءاللہ اچھی نوید کے ساتھ ہم آئیں گے، کوئی اچھی خبر لے کے آئیں گے، اور میری کچھ اہم ملاقاتیں ہیں، ان اہم ملاقاتوں کے نتیجے میں اور ہم اپنے گھر میں بھی جو مسائل ہیں ان کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور پاکستان بار کونسل کے جو وائس چیئرمین تھے حسن رضا پاشا صاحب، جب وہ اپیئر ہوئے تو ان کو کہا کہ سپریم کورٹ بار کے صدر تو میرے ساتھ رابطے میں، آپ چیمبر میں آ جائیں تو ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، تو آئیں، چائے کی پیالی بھی آپ کو پلائیں گے۔ تو وہ اس کے بعد یقیناً ان کی بھی ملاقات ہوئی ہوگی۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ جمعے کو جب یہ سماعت مکمل ہوئی، جمعہ، ہفتہ، اتوار، 3 دن چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے اپنے ساتھی ججز کے ساتھ 1 on 1 ملاقات کی، ان سے ڈسکس کیا، مشاورت کی، اور اس میں سب سے آخر میں انہوں نے بات کی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، ان سے ملاقات کی، اور ان کے ساتھ بڑے ہی ہمبل وے میں اور سارے کنسرنز ان کے سنے، اور طے یہ ہوا کہ ہم بہت جلد اس سلسلے میں فل کورٹ بلائیں گے اور فل کورٹ میں یہ سب کچھ چیزیں رکھیں گے، اور ہم اپنے جتنے بھی مسائل ہیں، انٹرنل ایشوز ہیں، اس کو ڈسکس کرتے ہیں اور اس کو حتمی شکل دیتے ہیں، اور یہ کمیونیکیشن گیپ ہے اس کو ختم کرتے ہیں۔ اس طریقے سے بہت اچھے نوٹ کے ساتھ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے قاضی فائز صاحب کو رخصت کیا، اور اچھی ڈسکشن ہوئی۔ سب مطمئن تھے کہ اب معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں۔ جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب بھی اسی سوچ کے ساتھ وہ آئے منڈے کو، لیکن ہوا یہ کہ اسی رات اسی دن، بلکہ جیسے ہی وہ منڈے کو آئے، اور اس میں مندوخیل صاحب نے کر دیا، جسٹس محمد امین الدین صاحب نے وہ اٹھ گئے، اور انہوں نے اس نوٹ کو، اس آرڈر کو بنیاد بنایا جو کہ جسٹس امین الدین صاحب نے اور جسٹس قاضی فائز صاحب نے ان کے لکھا تھا۔ اس کے بعد 3 ممبر بینچ آ گیا، ہیئرنگ ہو گئی، ججمنٹ ریزرو ہو گئی، پھر جسٹس قاضی فائز صاحب نے وہ کام کر دیا جو کہ خط لکھنے والا تھا، اور رجسٹرار سپریم کورٹ کو بھی جو سرکولر لیا تھا واپس، اس کی بنیاد پہ انہوں نے یہ کام کیا۔ جب یہ ہوا تو اس کے بعد پیمانہ صبر جو ہے وہ لبریز ہو گیا۔ اس دوران یہ میں بتا دوں کہ گورنمنٹ نے خاص طور پہ یہ 1997 والا اسکرپٹ تھا، گورنمنٹ کی طرف، گورنمنٹ سائڈ سے بہت سارے آنریبل ججز کے ساتھ رابطہ کیا گیا، اور رابطہ کر کے ان کو کلٹیویٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور بدقسمتی اور خوش قسمتی، بدقسمتی نون لیگ کی، خوش قسمتی چیف جسٹس آف پاکستان کی اور سپریم کورٹ کی، کہ کچھ ساتھی ججز نے یہ ساری بات نوٹس میں لے آئے چیف جسٹس آف پاکستان کے۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان کو اس بات کا علم تھا کہ یہ کام ہو رہا ہے، ایک سازشی تانا بانا جو ہے وہ بنا جا رہا ہے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ان کے علم میں تھا، لیکن وہ بڑے ہمبل وے میں اپنے ہیئرنگ جو ہے انہوں نے جاری رکھی، سماعت جاری رکھی، مقدمے کی سماعت کرتے رہے، اور کوشش بھی کرتے رہے کہ بدمزگی نہ ہو۔ لیکن پھر ملاقاتوں کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر آنریبل ججز سمجھتے تھے کہ چیزیں اب کول ڈاؤن ہو جائیں گی اور سیٹ ہو جائیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور وہ لیٹر لکھ دیا گیا، اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بائی پاس کیا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی بائی پاس کیا گیا، اور اس خط کے بعد ٹمپریچر میں شدت بہت آ گئی، اور شدت ایسے آ گئی، اور دونوں اداروں کے درمیان
महाजराई जो है वो शुरू हो गई। इस वजह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि एनफ इज़ एनफ, बहुत हो गया, अब नहीं चलेगा ऐसा। और उसकी वजह यह है कि डिसिप्लिन और किसी भी, ये मुमकिन नहीं है, ये नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उन्होंने कहा कि विद सुप्रीम कोर्ट, विद इन सुप्रीम कोर्ट हो, और ये क्या प्राइम मिनिस्टर इस बात की इजाज़त देंगे उनकी काबीना के अंदर एक काबीना बन जाए? क्या आर्मी चीफ इस बात की इजाज़त देंगे कि वहाँ पे एक और सिस्टम डेवलप हो जाए? तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो जो इदारे का बॉस है वो इदारे का चीफ एग्जीक्यूटिव वही होता है और डिसिप्लिन में रहना चाहिए। बहरहाल ये जो चीज़ें हैं ये काफ़ी मसला इससे बना, और इसी वजह से जो कोड ऑफ कंडक्ट है ये इग्नोर नहीं किया जा सकता। कोड ऑफ कंडक्ट इतना सख्त कानून है कि अगर इसके नरगे में आ जाए इंसान तो फिर मारा जाता है और वो उसका कैरियर तबाह हो जाता है। और कोड ऑफ कंडक्ट मिलिट्री साइड पे भी होता है, कोड ऑफ कंडक्ट जुडिशरी साइड पे भी होता है और बहुत सख्त होता है, तो उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाता। तो मुझे तो इसके बिल्कुल अपोजिट लग रहा है। ये अलग बात है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब रिस्ट्रेन का मुजाहरा करें, लेकिन अगर दूसरी साइड पे बिल्कुल ही पॉइंट ऑफ नो रिटर्न वाली बातें की गई तो फिर हो सकता है इस पर एक्ट हो जाए और कुछ ना कुछ इस इशू को टेकअप कर लिया जाए। उसकी रीज़न ये है कि काफ़ी हालात ख़राब हो रहे हैं। और इसी वजह से फिर एक और बात भी, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को जब मुलाकातों के दौरान कुछ ऑनरेबल जजेस ने कुछ अहम इंकशाफात भी किए, अहम बातें भी की, वो भी नोट हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुकी हैं। बहरहाल ये हैं वो सारी बातें, क्योंकि अब मरियम साहबा क्या कहती हैं? मरियम साहबा खुलेआम जलसों में कहती हैं कि मेरे चीफ जस्टिस हैं वो तो काजी फाइज साहब हैं, और उन्होंने ख़ास तौर पे ये कहा कि ये इलेक्शन जो है वो इसलिए नहीं हो रहे कि ये चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के आने से पहले इलेक्शन करवाना चाहते हैं, उनके आने से पहले करना चाहते हैं, ये उनकी वजह से ये सारा कुछ इलेक्शन पहले करवाना चाह रहे हैं, क्योंकि जस्टिस काजी फाइज साहब इस वक्त चीफ जस्टिस नहीं है। तो मसला ये है कि ये असम्बलियाँ तो टूटी हुई हैं कब की, और अब तक तो इलेक्शन हो चुका होता। लेकिन मरियम साहबा की अगर बात मान ली जाए तो क्या फिर अगर जब तक जस्टिस काजी फाइज साहब चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे तो क्या उस वक्त तक सारे उमूर ममलिकत रोक दिए जाएँ? इस दौरान जो भी आइन है क्या वो सस्पेंड कर दिया जाए? क्योंकि ये आइनी तकाजे हैं। और ये जो फुल कोर्ट बनाने वाला मामला था उसके पीछे भी यही राज पिन्हा था। ऐसा नहीं था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पता नहीं था कि ये फुल कोर्ट के पीछे क्या साजिशी कहानी है, उनको बहुत अच्छी तरह अंदाजा था, और उनको साथी जजेस जो हैं ऑनरेबल वो उनको बता रहे थे कि जनाब ये हो रहा है, अब ये हो रहा है, हमारे साथ फलाने राब्ता किया है, हमारे साथ फलाने राब्ता किया है, और यहाँ पे बाकायदा तौर पे एक ग्रुप बनाने की कोशिश की जा रही है और सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने की और नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। हमसे राब्ते हो चुके हैं, हम आपके नोटिस में ला रहे हैं, तो इस सिलसिले में भी इसका तदारुक कर लीजिए। तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब बड़े हम्बल वे में वो सारी उनकी गुफ्तगू सुनते रहे, नोट करते रहे, लेकिन उन्होंने अपने मुकदमे की समाअत भी जारी रखी, क्योंकि प्रायोरिटी उनकी ये थी कि इस मामले में कोई नहीं होनी चाहिए, डिले नहीं होना चाहिए। और ये कोई रॉकेट साइंस नहीं था। एक वक्त ऐसा आया था कि वो फुल कोर्ट बनाना चाहते थे और उन्होंने इशारा भी दिया था, और उन्होंने अपने ऑर्डर में भी नहीं लिखवाया था कि जो ऑर्डर पास किया था उसमें एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं की थी, ये सदा रिजेक्ट नहीं की थी, वो दानिस्ता नहीं की थी, क्योंकि वो समझते थे कि मैं ये मीटिंग जो करूँगा 3 दिनों के बाद, 3 दिन जो उन्होंने डिस्कशन करनी थी, जुमे को जब वो गए हैं ऑफ करके और मंडे को वापस आए हैं, तो इस 3 दिनों के दौरान उन्होंने जाने से पहले बता के गया था। जो ऑर्डर जारी किया था उसमें भी यही था, मंडे से पहले जो ऑर्डर जारी किया उसमें उन्होंने नहीं लिखा था कि रिजेक्ट कर दी गई है फुल कोर्ट की सदा, बल्कि उसमें खामोशी इख्तियार की गई थी। लेकिन जब उन्होंने मुलाकातें की, जब उन्होंने अपने साथी जजेस से मुलाकातें की और उस मुलाकातें में जो इंकशाफात उनको मालूम हुए, जिस तरीके से वो सब कुछ हुआ, तो उन्होंने अपना माइंड जो है वो फिर चेंज कर लिया था। और मंडे को इसी दौरान वो सब कुछ हुआ, वो काजी साहब ने वो ख़त लिख दिया और सर्कुलर के खिलाफ, और ख़त लिखा, उसके बाद फिर हीट पकड़ गया मामला, और जब हीट हुआ तो उसके बाद फिर तक वो जारी हो गया आपका अदम एतमाद हमने कर दिया, यानी कि वफाकी काबीना का इजलास हो गया, अदम एतमाद हो गया, और PDM का वो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने वीडियो बयान पढ़ के सुना दिया और सारी चीज़ों को भड़का दिया। शायद इसकी वजह यह भी हो सकती है कि बता दिया गया हो कि चीफ जस्टिस साहब को सारी बातें भी पता चल गई हैं और जो हमने सोचा था वो अब नहीं हो रहा, इसलिए
یہ اس بات کے وہاں پہ شواہد آ چکے ہیں کہ جناب حکومت کے ساتھ یہ رابطے میں تھے. تو اس لیے یہ چیزیں بہت ساری جو ہیں وہ ساری چیزیں گیدر اپ ہوئیں، اور اس کے بعد یہ سارے کا سارا پھر فل کوٹ نہیں بنا، کیونکہ فل کوٹ بنا کر کچھ اور ہی معاملہ خراب کرنا تھا، اور اس کا نیک نیتی اس میں بھی شامل نہیں تھی، اس فل کوٹ کے بنانے میں بھی. کیونکہ پھر اگلے دن ہم نے دیکھ لیا اٹارنی جنرل صاحب سے جب گفتگو دلائل دے رہے تھے، کبھی وہ فل کوٹ کی بات کرتے تھے، فل کوٹ میں کہتے تھے کہ یہ 2 نہیں ہونے چاہیے، پھر 9 رکنی بینچ پہ بات جاتی تھی، پھر کہتے کہ نہیں 3 نہیں ہونے چاہیے، پھر 6 ہونے چاہیے، 6 رکنی بینچ ہونا چاہیے. پھر کوئی بات ہوتی تھی وہ کہتے تھے سماعت روک دیں کیونکہ جسٹس قاضی فائز صاحب کا آ گیا ہے. تو ایسے لگ رہا تھا یہ سارے آپس میں انٹر لنکڈ ہیں اور ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور یہ مل کر کھیل رہے ہیں. اور اسی طریقے سے جسٹس مندوخیل صاحب کا جو نوٹ تھا وہ عدالت کے پاس، یعنی کہ ادھر ریکارڈ پہ نہیں تھا، ادھر فاروق نائک صاحب نے پڑھ کر سنا دیا. تو یہ ساری چیزیں بہت ساری ہو رہی تھیں، اس لیے یہ سب کچھ کیا گیا. تو اسی دوران تو میں بتا رہا تھا آپ کو ایک آڈیو لیک کا چکر، اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر اگر انہوں نے عمل نہ کیا تو حالات خراب ہو سکتے ہیں. اور 10 تاریخ کو ہے، اور 10 تاریخ کو اگر وزارت خزانہ نے پیسے جاری نہ کیے تو 21 اپریل کو 10 اپریل کو 11 اپریل کو رپورٹ سبمٹ ہو جائے گی. موجود ہے بینچ، جسٹس 3 فل بینچ موجود ہے چیف جسٹس کی سربراہی میں. ان چیمبر وہ جائزہ لے گا اور اس کے بعد وہ آرڈر پاس کرے گا اگر انہوں نے فنڈز جاری نہ کیے، اور وہ ہوں گے سیکرٹری خزانہ اور وزیر خزانہ، دونوں اس کے رسپانسیبل ہوں گے. اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پارلیمنٹ سے کور لیں گے اور پارلیمنٹ کے سے قرارداد منظور کروا کے آئیں گے، تو ایسا مجھے نہیں لگتا کہ اس طریقے سے سپریم کورٹ پہ کوئی اس طرح کی چیزیں اثر انداز ہوں گی، اور اثر انداز نہیں ہو سکیں گی. سپریم کورٹ آف پاکستان چیف ایگزیکٹو کو یا تو پکڑیں گی، اور یا پھر جو وزارت اور جو سیکٹری جو ہیں جس وزارت کے، وہ سیکٹری ڈیفنس اور سیکٹری خزانہ، یہ خاص طور پہ 2 ہیں. تو یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے. تو چیزیں پھر میں بتا دوں آڈیو لیک کہ مریم صاحبہ سے کہیں کہ وہ مجھے زیادہ سپورٹ نہ کریں اور نہ میرا تذکرہ کریں، اس سے میں کنٹروورشل ہو جاؤں گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.